Good morning students and Assalamu alaikum. This is your social studies book for grade 3 and I'm your teacher Ms. Humaira Anwar. Today is my 16th lecture. In this lecture we will read the remaining part of lesson transport. So let's start the lesson transport. Students, take out page number 36. We will read the remaining part of transport. So let's start it. Traveling by air is the fastest way to go. सफ़र करना बाय एयर हवा के ज़रिए सफ़र करना सबसे तेज़ तरीन तरीक़ा है कहीं भी जाने के लिए. एरोप्लेन्स कैन फ्लाई ओवर द सी. हवाई जहाज़ समंदरों पर से उड़ सकते हैं. इन हाई माउंटेन्स और ऊंचे पहाड़ों पर से. दे कैन ट्रांसपोर्ट हंड्रेड्स ऑफ पीपल ओवर द लॉन्ग डिस्टेंस इन द शॉर्टेस्ट टाइम. वो बहुत कम वक्त में, शॉर्टेस्ट टाइम, बहुत ही कम तरीन वक्त में, बहुत लंबे फासले के पर लोगों को ट्रांसपोर्ट मीन ले जा सकते हैं. सैकड़ों लोगों को ले जा सकते हैं. हियर यू कैन सी द पिक्चर ऑफ एन एरोप्लेन. इट कैन फ्लाई एंड इट कैन कैरी हंड्रेड्स ऑफ पीपल. सेकेंड पैराग्राफ. फॉर ट्रेवलिंग शॉर्ट डिस्टेंस बाय द एयर, हवा पर बहुत कम फासले पर सफ़र करती हुई, द हेलीकॉप्टर इज़ द मोस्ट यूज़फुल. तो हेलीकॉप्टर क्या है? बहुत ही यूज़फुल मीन फ़ायदेमंद है. हेलीकॉप्टर्स कैन लैंड ऑलमोस्ट एनीवेयर. हेलीकॉप्टर्स कहीं पर भी लैंड कर सकते हैं, उतर सकते हैं. लैंड मीन उतरना. इवन ऑन योर स्कूल प्ले फील्ड, यहाँ तक कि आपकी स्कूल के खेलने वाले मैदान में भी. This is the picture of helicopter. It can land even in your playground of your school. And this is the picture of aeroplane. It can carry a lot of passengers. Now, put your finger on the third paragraph. Vehicles can travel along the ground, have wheels. वो व्हीकल्स, वो गाड़ियाँ जो ग्राउंड पर से सफ़र करते हैं, जो ज़मीन पर सफ़र करते हैं, उसके पहिए होते हैं. व्हील्स मीन पहिए. द ट्रेन्स हैव व्हील्स टू. रेलगाड़ी की भी पहिए होते हैं. बट दे मूव अलॉन्ग ऑन ट्रैक्स और रेल्स. लेकिन वो पटरियों पर या रेल पर हरकत करते हैं. रेलवे कैरेजेस आर पुल्ड बाय पावरफुल इंजन्स. रेलवे कैरेजेस मीन रेलवे के जो डब्बे होते हैं वो पावरफुल ताकतवर इंजनों के ज़रिए खींचा जाता है, उन्हें खींचा जाता है. द पावर ऑफ दीज इंजन्स कम्स फ्रॉम डीजल, कोयल और इलेक्ट्रिसिटी. द पावर ऑफ दीज इंजन्स, इन इंजनों की ताकत को, इनकी तवानाई को कहाँ से ले आते हैं? फ्रॉम डीजल. डीज़ल से ये आते हैं. यानी डीज़ल जब इसमें डाला जाता है या कोयला इसमें डाला जाता है या बिजली के ज़रिए ये चलाए जाते हैं तो तवानाई तब पैदा होती है. यू कैन सी द पिक्चर ऑफ अ रेलवे ट्रेन. दिस इज़ अ ट्रेन. नाउ पुट योर फिंगर. हैव यू एवर ट्रेवल्ड बाय ट्रेन? क्या कभी आपने ट्रेन के ज़रिए सफ़र की है? इन पाकिस्तान, पाकिस्तान में वी हैव अ रेलवे नेटवर्क दैट लिंक्स ऑल मेजर टाउन्स एंड सिटीज़. पाकिस्तान में रेलवे की एक जाल बिछा हुआ है. रेलवे का एक जाल बिछा हुआ है दैट लिंक्स ऑल मेजर टाउन्स, जो कि हर बड़े टाउन, कस्बे के और शहरों को आपस में मिलाता है. यानी जब ये रेलवे ट्रैक बनाया जाता है, उस पर रेल की पटरी होती है तो उस पर रेलगाड़ी चलाई जाती है. तो एक जगह से दूसरी जगह ये सामान को या लोगों को ले जाता है. तो इट मीन्स ये टाउन्स और सिटीज़ को मिलाता है और ट्रांसपोर्टेशन इसमें होती है. देयर इज़ आल्सो अ गुड नेटवर्क ऑफ रोड्स एंड हाईवेज़. पाकिस्तान की बात हो रही है कि इसमें नेटवर्क ऑफ रोड्स सड़कों की और शाहराहों की का एक अच्छा जाल भी बिछा हुआ है. मैनी पीपल ट्रेवल बाय कार. बहुत से लोग मोटर से सफ़र करते हैं, उसमें सफ़र करते हैं. एंड मैनी मोर यूज़ द बस सर्विसेज. और बहुत से बस को भी इस्तेमाल करते हैं. यानी जब जहाँ पर बस की जो
ٹرانسپورٹ سسٹم ہے وہاں بس کو بھی یوز کیا جاتا ہے. پیپل ہو ٹریول اے لانگ وے، لوگ جہاں بہت زیادہ لانگ وے بہت لمبے راستے پر سفر کرتے ہیں. سم ٹائمز ہیو ٹو کراس دا سی، تو بعض اوقات انہیں سمندر بھی کراس کرنا پڑتا ہے، پار کرنا پڑتا ہے. ریور اور اے لیک، یا ایک دریا کو یا ایک جھیل کو. دے کین ٹریول بائی بوٹ اور ایروپلین، وہ ایک کشتی یا ایروپلین مین ہوائی جہاز یا ہوائی جہاز کے ذریعے بھی سفر کر سکتے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ جو سمندر کو یا دریا کو یا جھیل کو پار کرتے ہیں تو انہیں ایروپلین کی ضرورت بھی پڑتی ہے، یا ٹریول بائی بوٹ یا کشتی کے ذریعے بھی وہ سفر کر سکتے ہیں. ہیئر یو کین سی دا پکچر آف بس. اٹ کین کیری اس آن دا گراؤنڈ، رائٹ؟ It can carry us on the ground. Now, students, turn to the next page, page number 37. There are many kinds of boats. کشتیوں کی بہت سی قسمیں ہوتی ہیں. A ferry, for example, ferry carries people and goods, products from one bank of a river to another opposite bank. There are many kinds of boats. کشتیوں کی بہت سی قسمیں ہوتی ہیں. A ferry, for example, مثال کے طور پر ایک فیری مین ناؤ جو ہوتا ہے وہ کیا لے جاتا ہے؟ carries people and goods، لوگوں کو اور سامانوں کو. goods and products مین سامان. from one bank of river، دریا کے ایک کنارے سے. bank مین river، bank مین کنارہ، of river دریا کے کنارے سے. to the opposite bank، جو دوسرا مخالف سامنے والا کنارہ ہوتا ہے اس کی طرف. ships are used to carry large loads of goods like grain, wood, machinery, etc. ships are used to carry، بحری جہازوں کو استعمال کیا جاتا ہے. to carry large loads of goods، سامان کی بہت وزنی سامان کو لے جایا جاتا ہے، جیسے کہ غلہ، لکڑی یا مشینری وغیرہ. ships that carry oil، وہ بحری جہاز، ship مین بحری جہاز جو کہ تیل کو لے جاتے ہیں. are called tankers، وہ کیا کہلاتے ہیں؟ ٹینکرز کہلاتے ہیں. they are huge ships، وہ بہت بڑے ships ہوتے ہیں، بحری جہاز ہوتے ہیں. which carry thousands of barrels of oil، جو ہزاروں بیرل آئل تیل لے جاتے ہیں. goods that are packed، وہ سامان جو کہ پیک کیے جاتے ہیں. ان کنٹینرز میں. کنٹینر کیا ہوتے ہیں؟ جو بڑے بڑے بحری جہاز ہوتے ہیں جس میں سے بہت وزنی سامان لے جائے اور لے آتے ہیں. are transported in container ship، وہ بحری جہازوں میں ٹرانسپورٹڈ مین ایک جگہ سے دوسری جگہ کو لے جائے جاتے ہیں. لاسٹ پیراگراف. boats are also used for sports، کشتیوں کو کھیل کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے. اینڈ ایڈونچر، اور مہمات کے لیے بھی. A speed boat moves very fast over the water، ایک اسپیڈ بوٹ جو ہوتی ہے، اسپیڈ بوٹ کا مطلب کیا ہے؟ جو تیز روی کے لیے، تیز رفتاری کے لیے جو کشتی بنائی جاتی ہے اسے اسپیڈ بوٹ کہتے ہیں. فار فن، جو اکثر یہ فن کے لیے بھی یہ چیز یوز کیا جاتا ہے. مووز یعنی انجوائمنٹ کے لیے یوز کرتے ہیں. مووز ویری فاسٹ، بہت تیز حرکت کرتی ہے. اوور دا واٹر، پانی پر. فشر مین آلسو یوز بوٹس ٹو گو فشنگ ان دا لیکس، ریورس اور دا سی. فشر مین مین مچھیرے، مچھیری بھی ان کشتیوں کا استعمال کرتے ہیں. ٹو گو جانے کے لیے. فشنگ ان دا لیکس، جھیلوں میں. فشنگ مچھلیاں پکڑتی ہوئی. ریورس دریاؤں میں، اور سی سمندروں میں. شپس ہیو لارج ہیوج انجنس، بحری جہازوں کے بہت بڑے انجن ہوتے ہیں. کین یو سین دا پکچر سم بوٹس، کیا آپ کچھ پکچرز دیکھ سکتے ہیں ان کشتیوں کی. دیٹ ہیو نو انجنس، کہ ان کے انجن نہیں ہوتے. ہاؤ ڈو دے موو، تو وہ کیسے حرکت کرتے ہیں. ہیئر یو کین سی دا پکچر آف اے فیری، اے پکچر آف اے ریفٹ جسے ہم بیڑا کہتے ہیں. پکچر آف کینو جسے چھوٹی کشتی کہتے ہیں. اسپیڈ بوٹ، لگژری لائنر، سیلنگ بوٹ.
Here you can see an oil tanker, a rowing boat, چپو جس میں چلایا جاتا ہے, and a barrage, اس بیراج کہتے ہیں.